सरबराह मोदी को मुल्क से बाहर फ़ोन क्यों करते थे आप? क्या पाकिस्तान से अंदर आपको ख़तरात थे कि आपकी बातें मुल्की सलामती के ख़िलाफ़ होंगी और वो आउट हो जाएंगी? जितनी कॉलें आपने मोदी को बाहर से की उनकी तादाद बताएं और उसका एजेंडा बनाएं। लाहौर से हमला आवरों की बसें इस्लामाबाद चीफ जस्टिस सज्जाद शाह पर हमला करने के लिए भेजी। लाहौर से जो बसें ऑर्गेनाइज की किसने की और जो जलगार के लोग इकट्ठे किए और किसने पंजाब हाउस सुबह उनको नाश्ता करवा के सुप्रीम कोर्ट पर हमला करवाया? और बीमारी का बहाना करके आप मुल्क से गए। वोट की बात करते हैं, कोर्ट की बात क्यों नहीं करते? वो कौन सा सियासतदान है इस मुल्क में जो कोर्ट उसको तलब करता है तो वो बीमारी का बहाना बनाता है, कहता है कि कोरोना वायरस था, और जब तकरीर करनी हो पाकिस्तान की सलामती के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान पर जानिसार करने वाले अदारों के ख़िलाफ़ तो एक एक घंटा ख़िताब करते हैं। डॉन लीग के पीछे नंबर 7, डॉन लीग के पीछे कौन था? आज इतराफ़ कर लिया आपने, तो पहले इनकार क्यों किया था? नंबर 8, 213 के इलेक्शन में कितना खर्चा किया आपने और सैफुर रहमान के ज़रिए कतर से आपको कितने पैसे वसूल हुए? कौम को एतमाद में लिया जाए कि कतर से कितनी रकम आपको वसूल हुई इलेक्शनों के लिए। नैब की अदालत में नंबर 9, पथराव की मनसूबाबंदी लंदन से कितने दिनों में हुई और वो कैमरे जिन्होंने इस फुटेज को कवर किया उनको रोकने के लिए आपने कितनी कोशिशें की? उनके मालकान को फ़ोन किया कि ये पथराव के थैले ना दिखाए जाएं क्योंकि इसकी मनसूबाबंदी लंदन में हुई थी। और नंबर 10, बेनज़ीर की किरदार कुशी के लिए पीटर गैल्ब्रेथ के जाली दस्तखतों से, बेनज़ीर की किरदार कुशी के लिए पीटर गैल्ब्रेथ का लेटर हुसैन हक्कानी के दस्तखतों से किसने जारी किया? मेरे पास मैं आज 10 सवाल छोड़ के जा रहा हूं और मुझे उम्मीद है कि सोमवार तक इन 10 सवालों के जवाब मिल जाएंगे क्योंकि मैं मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हूं। अब आप 5 मिनट के लिए अपने सवाल कर। ये बताएं कि साबिक गवर्नर सिंध ने ये कहा है कि मैं मिला हूं, क्या वो कंपनी की मशहूरी के लिए बात कर रहे हैं? साबिक गवर्नर साहब जुबैर साहब ने 36 सालों में कोई मुलाकात नहीं की। मैं उस वक्त मीटिंग में मौजूद था और कौम मुझ पे यकीन रखे, मैं झूठ नहीं बोलूँगा। चाहे 1 मिनट जवाब तो दे दो ना। उस वक्त जिस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वहाँ मौजूद थे और क्या ना जनरल हमायूं कोर कमांडर कराची मौजूद थे, मैं भी उन्हीं 6-7 लोगों के साथ बैठा हुआ था। बिल्कुल कोई कमर जावेद बाजवा साहब ने ये नहीं कहा कि मैं वहाँ आ रहा हूँ या जा रहा हूँ। 36 साल से कमर जावेद बाजवा साहब की जुबैर से कोई मुलाकात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन। 5 मिनट हैं पूरे। He is the respect and most honorable man of this country. जो टिड्डी दिल हो, जो सैलाब हो, जो जल्जला हो, जो भाषा डैम हो, जो नीलम जेलम हो, जो फेंसिंग करनी हो, जो फाटा को शामिल करना हो, आज पाकिस्तान की फ़ौज अपनी सिविल हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़ी है। और कमर जावेद बाजवा ने ये कहा उस मीटिंग में 16 तारीख वाली कि हमें जो भी मुंतखब हो तो हुकूमत होगी, हम उसके ताबे होंगे। एक सवाल, आपने किताब लिखी बड़ी पॉपुलर हुई, अब आप मुलाकातों का जिक्र करते हैं, क्या आप उस बड़े घर जिसको GHQ कहते हैं उसकी सियासतदानों से मुलाकात और टेलीफोन डाटा पर मबनी कोई किताब? देखें, मेरी अभी किताब आए 10 दिन हुए हैं, तीसरा एडिशन आज 2 बजे दस्तखत करने जा रहा हूँ। अल्लाह का शुक्र है। और ये पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा बिकने वाली और सबसे ज़्यादा प्रिंट होने वाली किताब होगी, बुक ऑफ द ईयर डिक्लेयर होगी इंशाल्लाह। अभी तो 10 दिन हुए हैं। मेरा सवाल ये था, बस मैं दूसरी किताब लिखूंगा। 1 मिनट से मेरा सवाल ये था, क्या मुलाकातें इतनी अहम चीज़ नहीं है। मुलाकातें कोई इतनी अहम बात नहीं है। मिलना एक, मैं समझता हूँ मेरे लिए ये एजाज़ है कि मैं कमर जावेद बाजवा साहब को या DGISI को मिलता हूँ। इसमें मेरे लिए एजाज़ की बात है। जिन लोग जो छोटे कद के लोग हैं
ٹائم لے کے ملتے ہیں, اندھیروں میں ملتے ہیں, بزدل لوگ ہیں. ان کے بارے میں میں کچھ نہیں کہتا کیونکہ سب لوگوں نے اعتراف کر لیا. سر آپ کس زبان کے ترجمان ہیں؟ آپ بتا دیں کہ آپ کس ادارے کے ترجمان ہیں؟ میں کسی ادارے کا ترجمان نہیں ہوں. میں اللہ کے فضل و کرم سے ان سب سے سینئر ہوں, سیاست میں بھی اور تجربے میں بھی. میں گارڈن کالج کا صدر ہو کے ریٹائر ہو چکا تھا جب باجوہ صاحب گارڈن کالج میں داخل ہوئے. میں تو عزت رکھنے کے لیے کہہ دیتا ہوں, یہ سب لوگ مجھ سے جونیئر ہیں, بلکہ یہ کہنا کہ میں کسی کا مشورہ لیتا ہوں, میں ان لوگوں کو مشورے دیتا ہوں, دیتا نہیں ہوں. نیکسٹ سوال. آپ ملاقاتوں کا ذکر کر رہے ہیں, اب نون لیگ کہہ رہی ہے کہ آپ سلیکٹڈ ہیں, ہم یہ بھی بتائیں گے, تو یہ تو معاملہ اللہ کے فضل و کرم سے میں نے 14 وزارتیں کی ہیں. دنیا میں کوئی شخص چاہے تو نیب میں درخواست دے سکتا ہے. 14 وزارتیں کی ہیں, دنیا میں کسی شخص نے نہیں کی. اور میں, حالانکہ مجھے کراچی سے بھی دعوت تھی, لاہور سے عمران خان صاحب مجھے چاہتے تھے کہ میں پچھلا الیکشن لڑوں. میں نے کہا خان صاحب میں جیتوں یا ہاروں اپنے شہر پنڈی سے لڑوں گا, میں پنڈی کو نہیں چھوڑنا. شیخ صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ڈیموکریٹک موومنٹ کی انہوں نے بات کی, اے پی سی کے اندر اکٹھے بھی بیٹھے, اس کے بعد ڈیموکریٹک موومنٹ کہاں ہے, وہ لوگ اکٹھے بھی نظر نہیں آتے. آپ کیا دیکھتے ہیں آگے آنے والے؟ دیکھیں, گزارش یہ ہے, میری بات سن لیں. پیپلز پارٹی کسی قیمت پر استعفے نہیں دے گی, سندھ سے ریزائن نہیں دے گی. نون لیگ کے کئی لوگ استعفیٰ نہیں دیں گے, جو دیں گے وہاں الیکشن کروائیں گے. الیکشن کمیشن موجود ہے, دنیا میں جو قانون اور ضابطہ ہے, جو کبھی کوئی استعفیٰ جنوری میں نے بھی ڈیٹ دی ہے آپ کو. لاہور کے میڈیا کو, پنڈی والے مجھ سے خفا ہیں کہ آپ لاہور جا کے, میں نے آپ کو کہا کہ 31 دسمبر جنوری تک سارا راز, ساری باتیں سامنے آ جائے گی. یہ ٹین فش ہوں گے. لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ وہ نہیں جو دکھائی دیتے ہیں. انگلش میں کہتے ہیں دے آر ناٹ وٹ دے آر. یہ جنرل, یہ خادمین حرمین شریف نے, عبداللہ نے مشرف کو کہا تھا نواز شریف کے بارے میں, ہی از ناٹ وٹ ہی از. نیکسٹ کوسچن. یہ بتائیں کہ یہ جو ملاقاتیں ہیں, یہ ملاقاتیں عوام کا ایجنڈا ہے, عوام کو کھانے کو آٹا نہیں مل رہا, چینی نہیں مل رہی, عوام کو ان ملاقاتوں سے کیا کرنا؟ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, میں تو ان ملاقاتوں کی نہیں بات کرتی, ملاقاتاں کی بات کرتا ہوں. کئی دفعہ میں لیٹ ہو جاتا تھا, وہ تو میں نے بات نہیں کی کہ ان کی میٹنگ لمبی ہو جاتی تھی تو مجھے گاڑی میں بیٹھا رہنا پڑتا تھا. وہ کروں تو پھر 1 مہینے تک ٹی وی پہ میں ہی پھنسا رہوں گا. نیکسٹ بس ہو گیا. اب آپ اس کے بعد آپ نے جو پیشن گوئی کی بالکل صحیح ثابت. میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ شین لیگ اور نون لیگ میں طاقتور فرقہ کون سا ہوگا, شین لیگ کا یا نون لیگ کا؟ مجھے تو رات کا شک پڑ رہا ہے کہ نون اور شی میں سے کوئی توئی نہ نکل آئے, کوئی طوطا لیگ نہ نکل آئے. دیکھیں, جب ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں مجھے ڈر پڑ رہا ہے کہ سین اور شی میں کوئی طوطا لیگ نہ نکل آئے, کیونکہ یہ لوگ, سارے لوگ ریزائن نہیں کریں گے, اور جو ریزائن کرے گا وہاں الیکشن ہوگا. میں نے تو ویسے بات کی تھی, عمران خان نے کل اس پہ انڈوس کر دیا لاسٹ. الطاف حسین سے زیادہ, الطاف حسین تو نون تھا, نواز شریف نے شرافت اور محب وطنی کی دریڑ میں انفلنس ایجنٹ. دیکھیں میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, انفلنس ایجنٹ, کل اس کو غلط نہ کوئی تشبیہ کرے. ہی ایڈریس ایز اے انفلنس ایجنٹ آف انڈیا. وہ لے جائے جی نیب کو. کس کے اوپر جی؟ دیکھیں, جب انسان کسی, میری اب سوال میں نے سن لیا آپ جہانگیر ترین کا, میں آپ سے عرض کروں, انسان سے کیس مرتے دم تک نہیں ختم ہوتا جب تک وہ عدالت میں ٹرائل نہ ہو. سو جہاں اتنے لوگ بھاگے ہوئے ہیں یا مفرور ہیں اس میں وہ بھی شامل ہو جائے گا, لیکن کیس سے بچ نہیں سکتا. صلاح الدین صاحب, آپ کی پارٹی باہر کھڑے اور آپ کی پارٹی ریزائن کرے,